बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्ताहिन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, सैयद नूर साहब कौन नहीं जानता, पाकिस्तान में उन्हें एक बहुत बड़ा नाम है। डायरेक्टर हैं, राइटर हैं, बड़ी बड़ी फिल्म्स उनके नाम पर हैं। आप जीवा देख लीजिए, चाहे आप घूंघट देख लीजिए, आप चूड़ियाँ देख लीजिए, तेरे बाजरे दी राखी देख लीजिए। अच्छा, जहाँ पर उर्दू फिल्मों की भी एक बुनियाद डाली और रेशम को इंट्रोड्यूस कराया, बल्कि पिछले दिनों रेशम जो है उन्होंने बहुत से गिले शिकवे किए और कहा कि जब से उनको उनकी मोहब्बत मिली साइमा, उसके बाद से उन्होंने मुझे तो इग्नोर ही कर डाला। ये क्यों उन्होंने कहा और उसका जवाब सैयद नूर साहब ने क्या दिया, वो तो आपको अभी आगे चल के बताती हूँ। लेकिन सैयद नूर साहब ने अभी गुज़िश्ता दिनों एक पॉडकास्ट में साइमा और अपनी मोहब्बत की स्टोरी सुनाई और फिर उन्होंने साइमा का एज अ स्टेप मदर किरदार के बारे में बताया, उनके रिलीजियस साइड के बारे में बताया और साइमा और रुखसाना के ताल्लुक़ के बारे में बताया। लेकिन कुछ बातें जो है वो शायद नहीं उन्होंने बताई, तो वो मैं आज आपको बताती हूँ। सैयद नूर साहब जो है उन्होंने एक एज अ रिपोर्टर काम शुरू किया, अपने कैरियर का आगाज़ किया और उसके बाद सैयद नूर साहब जो है उनकी मुलाकात एक बड़े डायरेक्टर से होती है। उन डायरेक्टर के साथ वो काम करते हैं, वो भी सैयद नूर के फ़न को पहचानते हैं और यूँ सैयद नूर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता लिखारी के तौर पे निकल कर सामने आते हैं, कुछ फ़िल्मों के लिए लिखते हैं और वो फ़िल्में जो हैं वो बड़ी कामयाब होती हैं और उसके बाद चलते चलते वो आगे डायरेक्शन की तरफ भी आते हैं और फिर उर्दू फ़िल्मों का जो आप कह लें कि एक तरह से संगे बुनियाद रखा दोबारा से, बल्कि पहली बार ही कह लीजिए, वो उन्होंने रखा पाकिस्तान में। और रेशम से उन्होंने जो फ़िल्मों का एक आगाज़ किया और वो तमाम चीज़ें जो है वो एक लंबी उनकी फ़हरिस्त है सैयद नूर साहब के क्रेडिट पर। उन्होंने जिस तरह से फ़िल्में जीवा और बहुत सारी फिल्म्स हैं, इस वक्त नाम तो मेरे जहन में नहीं आ रहे, लेकिन बेतहाशा ऐसे मैं कहूँगी कि फिल्म्स थीं जिनको उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया और उसके बाद उन्होंने नए एक्टर्स को इंट्रोड्यूस कराया, रेशम को, बाबर को, उसके बाद उन्होंने और बहुत से एक्टर्स हैं जिनको इंट्रोड्यूस कराया। बहुत अच्छी अच्छी फिल्म्स भी दी और उनके गाने भी बड़े हिट हुए। ज़ेबा साहिबा की जो फिल्म है अदनान समी साहब के साथ, वो जो है उसको उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। गद्दार पाकिस्तान तो हम कहते हैं अदनान समी को, एनीवे। तो ये तमाम क्रेडिट्स तो उनके हैं। उसके बाद उन्होंने चूड़ियाँ जो फिल्म है साइमा के साथ की और उसके बाद कहते हैं कि दोनों की केमिस्ट्री बड़ी मैच कर गई। अच्छा, रुखसाना साहिबा जो है ना, वो सैयद नूर साहब की ज़िंदगी में उस वक्त आई जब अभी सैयद नूर साहब कुछ भी नहीं थे। सैयद नूर साहब ये मानते हैं कि साइमा ने नहीं, रुखसाना ने मुझे बनाया है और साइमा ने मुझे निखारा है। साइमा ने मुझे मेरी सलाहियतों को निकाला, लेकिन मुझे बनाने वाली रुखसाना है। रुखसाना वो है, एक बड़ी पढ़ी लिखी खातून थी और इनके साथ काम करती थी और इन दोनों की पसंद की शादी होती है, शादी हो जाती है, सेटल हो जाते हैं, इनके बच्चे होते हैं, एक बड़ी अच्छी पुरसकून ज़िंदगी इनकी गुजर रही होती है। ऐसे में सैयद नूर साहब की वाइफ जो है अपने बच्चों में बहुत ज़्यादा बिज़ी हो जाती हैं और सैयद नूर साहब जब फिल्मों में काम कर रहे होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो साइमा के बहुत करीब आना शुरू हो जाते हैं। अब साइमा के बारे में कहा जाता है कि सैयद नूर को उनसे इश्क हो गया था। सैयद नूर साहब कहते हैं कि मैं साइमा को जो सोचता था कि कोई अगर आपका महबूब हो सकता है तो वो इस तरह का हो, तो साइमा उस तरह की थी और साइमा जो है उससे मुझे मोहब्बत हो गई। वो कहते हैं कि मैं उसमें इतना इन्वॉल्व हो गया, मुझे इतनी पसंद आ गई कि मैंने फिर उससे शादी कर ली। अब वो कहते हैं कि जिन दिनों साइमा के बारे में ये बात होती थी कि मेरा और साइमा का अफेयर चल रहा है, लोगों को वैसे तो इतना मालूम नहीं था, लेकिन जब थोड़ी थोड़ी अफवाहें आनी शुरू हो गई तो वो कहते हैं कि दबे दबे लफ्ज़ों में मुझसे बात कर लिया करती थी रुखसाना, लेकिन कभी भी वो गलत अल्फाज जो है वो साइमा के लिए इस्तेमाल नहीं करती थी, बल्कि जो भी सख्त बोलना होता था वो मुझे कहती थी। एक दफ़ा का उन्होंने वाक़या भी बड़ा बयान किया जो मैं सुनती हूँ। अगर वाक़ईतन रुखसाना साहिबा ने ऐसा किया तो बड़ी बात है, उनका बड़ा ज़र्फ़ है, क्योंकि हमने तो कुछ और बातें भी सुनी थी, वो भी बता देते हैं क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर कोई बातें छुपी तो नहीं होती। फिर मैं आपको बताऊँगी सैयद नूर साहब ने साइमा के बारे में बताया क्या। लेकिन एक दफ़ा साइमा वो कहते हैं कि उनके घर आई, वहाँ पर उनके घर में मौजूद थी और रुखसाना जो है ग़ालिबन कोई शूटिंग हो रही थी, वो वहाँ पर मौजूद थी। तो कहते हैं कि रुखसाना घर आई। उन दिनों ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि सैयद नूर साहब और साइमा के दरमियान कोई मोहब्बत का सिलसिला चल रहा है। तो रुखसाना जब घर आई तो उन्होंने बाहर एक गाड़ी खड़ी देखी, मुलाजिम से पूछा तो उसने बताया कि ये गाड़ी जो है ये साइमा साहिबा की है। तो वो घर के ड्राइंग रूम में नहीं आई बल्कि सीधी किचन में चली गई। किचन में वहाँ मुलाजिम था, उससे पूछा कि क्या बनाया, क्या दिया। तो जब उसने बताया कि अभी तो कुछ नहीं, तो उसको डांटा और फिर उसके बाद वो कहती हैं कि जो कुछ भी पड़ा था फ्राई करके ट्रॉली बनवा कर भिजवाई मुलाजिम के हाथ।
تو یہ ان کا انداز تھا. وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک بڑی کلچرڈ خاتون تھی, پڑھی لکھی خاتون تھی, تو یہ ان کا انداز تھا. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد سائمہ نے بھی کبھی ان کے لیے کوئی غلط الفاظ استعمال نہیں کیے, بلکہ انہیں رخسانہ جی کہہ کر بلایا کرتی تھی اور ان کا بڑا ادب اور احترام کرتی تھی. اچھا, اب سید نور صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ میں ایک دفعہ گاڑی میں سائمہ کے ساتھ تھا, میں نے ان کا ہاتھ پکڑا تو انہوں نے کہا کہ یہ ہاتھ اب کبھی نہ چھوڑیے گا, اور پھر میں نے یہ سوچ کر کہ میں یہ ہاتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا, میں نے ان سے شادی کر دی. وہ کہتے ہیں کہ شادی کرنے کے بعد میں نے بلکہ اب اچھا سید نور صاحب جو کہتے ہیں پہلے میں وہ آپ کو بتاتی ہوں, پھر وہ جو ہم نے انڈسٹری میں سنا تھا وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. اچھا, سید نور صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اس کا ہاتھ پکڑا تو اس نے کہا کہ اب یہ میرا ہاتھ آپ نے کبھی نہیں چھوڑنا, اور یہ میرا ایک امتحان تھا. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ رخسانہ کو میں نے پہلے تو بتایا, وہ بہت اپسیٹ تھی, بہت ڈسٹرب تھی میری اس دوسری شادی پر, لیکن پھر اس کو احساس ہوا کہ یہ میرا سچا پیار ہے, اور آخرکار اس نے اس کو مان لیا اور اس کو تمام لیگل رائٹس دینے کی اجازت بھی دے دی, اور اس کے بعد میں نے اپنی شادی کو اناؤنس کیا. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس زمانے میں جب ہم نے اس شادی کے بارے میں سنا تھا تو ہم نے سنا تھا کہ رخسانہ صاحبہ جو ہے وہ بہت ڈسٹرب تھی, بہت زیادہ ڈسٹرب تھیں, کافی ناراضگی بھی ہو گئی تھی, سننے میں آتا تھا, اخباروں میں یہ چیز چھپتی تھی. اس کے بعد سننے میں یہ بھی آیا کہ انہوں نے سید نور صاحب سے شاید علیحدگی کر لی تھی, الگ رہنا شروع کر دیا تھا. لیکن سید نور صاحب نے یہ اناؤنس تو نہیں کیا, بلکہ سائمہ صاحبہ نے یہ آ کر میڈیا پر اناؤنس کیا تھا, اور ان کے اناؤنس کرنے کے بعد ہی رخسانہ صاحبہ جو ہے وہ سید نور صاحب سے الگ ہو گئی تھیں. رخسانہ جو ہیں ان کو پھر کینسر ڈائگنوز ہوتا ہے, ان کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, اور اس کے بعد انہیں باہر بھی بھیجا جاتا ہے, وہاں علاج بھی ہوتا ہے, وہ ٹھیک بھی ہو جاتی ہیں, لیکن ریلیپس ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد وہ جو ہے دنیا سے کوچ کر جاتی ہے. اب سید نور صاحب بھی بتاتے ہیں کہ جب سائمہ ان کی فیملی کا حصہ بن گئیں اور رخسانہ اس دنیا سے چلی گئیں, اس وقت تک ان کی جو بڑی بیٹی ہے اس کی شادی ہو گئی, وہ باہر جا چکی تھی, ماں کی وفات پر آئی اور اس کے بعد وہ چلی گئی. بیٹا بہت چھوٹا تھا. اب وہ بیٹی جو ہے انہوں نے شروع میں سائمہ کو بیٹیوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا, بیٹا بہت چھوٹا تھا, وہ گھر میں اکیلا رہ گیا تھا. لیکن اب میں نے سید نور صاحب کے بیٹے کو ہمیشہ یہ کہتے سنا کہ سائمہ میری بیسٹ فرینڈ ہے. میڈیا میں یہ خبریں آتی رہیں کہ سائمہ کے ساتھ جو رخسانہ صاحبہ ان کے بچے جو ہیں ان کا اچھا تعلق نہیں ہے, لیکن میں نے خود سنا ہے سید نور صاحب کے بچوں کو, بیٹے کو خاص طور پہ کہتے ہوئے کہ وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے. اور بیسٹ فرینڈ بننے کا جو قصہ ہے وہ بھی وہ یہ بتاتے ہیں کہ میں اپنی والدہ کے انتقال کے بعد بہت دکھی تھا, بالکل آئسولیٹ ہو گیا تھا. ایک دن سائمہ جی کا فون آتا ہے, وہ کہتی ہیں کدھر ہو, فوراً گھر آؤ, اور پھر وہ مجھے زبردستی کھانا کھلاتی ہیں, اور اس کے بعد وہ مجھ سے بہت باتیں کرتی ہیں, بہت دیر تک مجھے سنتی ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ بڑی ہمت ہے کہ اس عورت کے بارے میں سننا جو ان کی فادر کی پہلی وائف تھی. تو کہتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہماری دوستی ہوتی گئی, اور اس کے بعد وہ میری بیسٹ فرینڈ بن گئی. پھر سید نور صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ جب میری بیٹیوں نے بھی دیکھا کہ وہ میرے بیٹے کے ساتھ اتنی اچھی ہے اور میرا اور میرے بیٹے کا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہے, تو پھر آہستہ آہستہ وہ بھی سائمہ کی دوست بن گئیں. ہم نے سوشل میڈیا پر اور خبروں میں یہ خبریں سنی ضرور کہ سائمہ سے رخسانہ آخری وقت تک ناراض رہی تھیں, اور سائمہ جو ہیں ان کے ساتھ ان کے بچوں کا تعلق اچھا نہیں ہے, بلکہ سائمہ نے ایک بچی گود لی ہوئی ہے, اور جو سید نور صاحب کی پہلی وائف کے بچے ہیں وہ ان سے نہیں ملتے. لیکن یہ حقیقت نہیں ہے, کیونکہ سید نور صاحب کے بچے ملتے ہیں ان سے, اور خاص طور پہ ان کا بیٹا بہت کلوز ہے سائمہ کے. ایسے میں سائمہ جو ہے ان کے بارے میں سید نور کہتے ہیں کہ گو وہ پڑھی لکھی تو نہیں ہے, لیکن مذہب سے بڑا لگاؤ ہے, اور قرآن و سنت کو پڑھا ہوا ہے, اور کوئی بھی نماز ان کی کبھی قضا نہیں ہوتی, نماز کی بڑی پابندی کرتی ہیں. تو ایسے میں سائمہ نے اپنے آپ کو ایک اچھی بیوی بن کر دکھایا بقول سید نور صاحب بھی, اور ایک اچھی وائف بن کر ان کے ساتھ رہیں. گو یہ ابھی ایک مسٹری ہی ہے کہ کیا رخسانہ ان سے راضی تھی کہ نہیں تھی. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں تھی, لیکن سید نور صاحب اور ان کے بیٹے کہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہو گیا تھا آخر میں, اور معاملات ٹھیک ہو گئے. تو پھر جب اللہ نے بھی اس بات کی اجازت دی ہے, اور سید نور کہتے ہیں کہ میں نے اپنی بیگم کی اجازت کے بعد اس چیز کو اناؤنس کیا تھا کہ میں نے دوسری شادی کر لی ہے سائمہ سے. تو جناب یہ ہے کچھ اصل کہانی, کچھ مسنگ چیزیں بیچ میں سے جو شاید سید نور صاحب نے نہیں بتائیں. ان گڈ ویل میں نے یہ چیزیں بتائی ہیں, کوئی کسی کے لیے ایز ٹیبو نہیں, آپ اس کو پلیز کیجیے گا, بلکہ اس چیز کو آپ پازیٹیولی لیجیے گا. یہ صرف ایک زندگی کی کہانی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.